अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। व इला मदयन अखाहुम शुऐबा क़ाल या क़ौमि उअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुह वला तनक़ुसुल मिक्याल वल मीज़ान इन्नी अराकुम बिखैरिन व इन्नी अखाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत। व या क़ौमि औफ़ुल मिक्याल वल मीज़ान बिल क़िस्ति वला तबख़सुन नास अशियाअहुम वला तअसौ फ़िल अर्दि मुफ़्सिदीन। बक़िय्यतुल्लाहि ख़ैरुल लकुम इन कुन्तुम मुमिनीन। वमा अना अलैकुम बिहफ़ीज़। क़ालू या शुऐब असलातुक तअमुरुक अन नतरुक मा यअबुदु आबाउना औ अन नफ़अल फ़ी अम्वालिना मा नशा इन्नक लअंतल हलीमुर रशीद। क़ाल या क़ौमि अरअय्तुम इन कुन्तु अला बय्यिनतिम मिर रब्बी व रज़क़नी मिन्हु रिज़्क़न हसना वमा उरीदु अन उख़ालिफ़कुम इला मा अनहाकुम अन्हु इन उरीदु इल्लल इस्लाह मस्ततअतु वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और मदियन की तरफ उनके हम कौम शुऐब को कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह को पूजो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, और नाप और तोल में कमी न करो। बेशक मैं तुम्हें आसूदा हाल देखता हूँ और मुझे तुम पर घेर लेने वाले दिन के अज़ाब का डर है। और ए मेरी कौम, नाप और तोल इंसाफ के साथ पूरी करो और लोगों को उनकी चीज़ें घटा कर ना दो और ज़मीन में फ़साद मचाते ना फिरो। अल्लाह का दिया जो बच रहे वो तुम्हारे लिए बेहतर है
اگر تمہیں یقین ہو، اور میں کچھ تم پر نگہبان نہیں۔ بولے اے شعیب، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادا کے خداؤں کو چھوڑ دیں یا اپنے مال میں جو چاہیں نہ کریں؟ ہاں جی، تم ہی بڑے عقل مند نیک چلن ہو۔ کہا اے میری قوم، بھلا بتاؤ تو، اگر میں اپنے رب کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں اور اس نے مجھے اپنے پاس سے اچھی روزی دی، اور میں نہیں چاہتا ہوں کہ جس بات سے تمہیں منع کرتا ہوں آپ اس کے خلاف کرنے لگوں، میں تو جہاں تک بنے سنوارنا ہی چاہتا ہوں، اور میری توفیق اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور اسی کی طرف رجوع ہوتا ہوں۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ ہود کی آیت نمبر 84 سے آیت نمبر 88 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔